बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बादु। आज हम इंशाअल्लाह ताला एक नया लेसन उठाएंगे जो बिना और मबनी कलिमात के साथ ताल्लुक़ रखता है और फ़ेल मुज़ारे के साथ ताल्लुक़ रखता है। जैसा कि हम इससे पहले भी देख चुके हैं कि फ़ेल मुज़ारे जो होता है, फ़ेल मुज़ारे माजी और अमर के खिलाफ इसमें दोनों हालतें होती हैं, एराब की हालत भी और बिना की हालत भी। और इससे पहले हम एराब के मुतलिक देख चुके हैं कि कब फ़ेल मुज़ारे मरफू रहता है, कब वो मंसूब रहता है और कब वो मजज़ूम रहता है, जो पहले किताब में गुजर चुका है। और इस किताब में भी आगे इंशाअल्लाह उसके मुतलिक कुछ और तफसीलात आएगी, जैसे अल अदवात अल्लती तज्ज़िमु अल फ़िअल अल मुज़ारे, जो आगे आएगा इंशाअल्लाह। फ़िलहाल आज के लेसन में हमें देखना है कि फ़ेल मुज़ारे के बिना के जो अहवाल होते हैं वो क्या होते हैं, यानी किन किन हालतों पर फ़ेल मुज़ारे मबनी रहता है, किन किन हालतों पर फ़ेल मुज़ारे मबनी रहता है। मुज़ारे के बिना के अहवाल क्या होते हैं, यानी मुज़ारे कब एराब एक्सेप्ट नहीं करता है बल्कि वो मबनी रहता है। अल-अमसिला, पहले मुसन्निफ अपने माहूद तरीके पर मिसालें लाते हैं। अल-मिसाल अल-अव्वल लअस्तमिअन्न अन-नसीहता, ज़रूर मैं नसीहत गौर से सुनूंगा, मैं नसीहत को ज़रूर गौर से सुनूंगा। यहाँ पे एक फ़ायदा है, वो ये है कि समिअ जब हम कहते हैं, समिअ का मतलब होता है सुनना, टू लिसन, लेकिन जब हम कहते हैं इस्तमअ, इसका मतलब खाली सुनना नहीं होता है, बल्कि इसका मतलब होता है, आप कह सकते हैं कान लगाकर सुनना, ध्यान से सुनना, अटेंशन देना, इसे कहते हैं इस्तमअ। क्योंकि अरबिक ज़ुबान में एक कायदा है, वो ये है कि ज़ियादतु अल-मबना तदुल्लु अला ज़ियादतिल माना, ज़ियादतुल मबना तदुल्लु अला ज़ियादतिल माना, यानी जब कलमे की बनावट में उसके हरूफ में ज़ियादा होगा, यानी इजाफा होगा। मसलन समिअ में इजाफत हो गया ता और अलिफ का, इस अलिफ और ता की इजाफत का कुछ मकसद है, और वो मकसद ये है कि इस समिअ के मीनिंग में ग्रामेटिकली या मीनिंग में भी कोई इसमें इजाफत की जाए। इसलिए कायदा ये है कि ज़ियादतुल मबना तदुल्लु अला ज़ियादतिल माना, कि जब मबना में यानी जब कलमे की बनावट में, कलमे की बिना में हरूफ की ज़्यादती होगी, वो दलालत करता है कि इसके माने में भी ज़्यादती होगी। यही असल है, ये असल है। और कभी ज़रूरी नहीं है कि अगर कलमे में कोई किसी हर्फ की इजाफत हुई, उसमें माना में भी इजाफत हो, वो ज़रूरी नहीं है, कभी वो किसी और मकसद के लिए भी हो सकता है। लेकिन असल कायदा ये है कि जब कलमे की बनावट में हरूफ की इजाफत होगी, चाहे फिर वो एक ही हर्फ क्यों ना हो, वो किसी माना की ज़्यादती पे भी दलालत करता है। इसलिए मैंने इसका तर्जुमा किया लअस्तमिअन्न नसीहता, कि मैं ज़रूर नसीहत को गौर से सुनूंगा, ध्यान से सुनूंगा। देखिए लअस्तमिअन्न, लाम इसमें जो है ये लामुत तौकीद है, ये तौकीद के लिए है, या आप इसे कहें लामुल कसम, तो यानी इस्लाम में कसम छुपा हुआ है। यानी जैसे कि मुसन्निफ कह रहे हैं वल्लाहि लअस्तमिअन्न अन-नसीहता, ये हम कभी आगे देखेंगे। इस तरह इसमें जो ये नून यहाँ पे है, ये नून तौकीद सकीला है, यानी ऐसा नून जिस पे शद्दा है, जो फ़ेल मुज़ारे की या फ़ेल अम्र की ताकीद के लिए आता है, माजी पे नून तौकीद दाखिल नहीं होता है। ला अस्तमिअन्न अन-नसीहता, देखिए असल में था ये असल में था ये अस्तमिउ, मगर जो इस पे नून तौकीद दाखिल हो गया, ये अब मबनी बन गया अलल फथ। दूसरी मिसाल में मुसन्निफ कहते हैं लयज़हबन्न अल-गिलमानु, यहाँ पे भी ये लाम सेम ताकीद के लिए, इसमें कसम छुपा हुआ है, यानी वल्लाहि ला यज़हबन्न अल-गिलमानु, और नून इसमें आखिर में नून तौकीद है, असल में था यज़हबु, मगर जो ही नून तौकीद दाखिल हुआ, ये बन गया मबनी अलल फथ। ला यज़हबन्न अल-गिलमानु, यानी बच्चे जरूर जाएंगे, अल-गिलमान जमउ गुलाम। तीसरी मिसाल में कहते हैं अला तस्तरीहन या सईद, अला तस्तरीहन या सईद। अला जो यहाँ पे है, इसे कहते हैं हर्फ इस्तिफ्ताह, हर्फ इस्तिफ्ताह,
इस्तिफ्ताह, यानी ऐसा हर्फ जिससे कलाम की शुरुआत की जाती है। और ये जो हर्फ इस्तिफ्ताह होता है इसके मुख्तलिफ मानी होते हैं अरबिक ज़ुबान में। ये जो अला है, जो हर्फ जिसको हर्फ कभी ये तंबीह के लिए होता है, कभी ये यानी मुखातब को तंबीह करने के लिए, अला फस्तमिउ, खबरदार सुनो। और ये कभी एक और माने के लिए होता है, जो यहाँ पे मुराद है वो है उसे कहते हैं अल अर्द। अल अर्द, अल अर्द कहते हैं तलबुन बिरिफ्किन, तलबुन बिरिफ्किन, किसी चीज को प्यार के साथ, रिफ्क के साथ, नरमी के साथ किसी चीज को तलब करना। और वही माना यहाँ पे मुराद है। यानी यहाँ पे इसका तर्जुमा हम ऐसे नहीं करेंगे, यानी कर सकते हैं मगर वो बेटर तर्जुमा नहीं रहेगा। यानी कोई अगर लिटरली इसका तर्जुमा करेगा अला तस्तरीहन या सईद, क्या तुम आराम नहीं करोगे ए सईद, वो भी दुरुस्त होगा, लेकिन ज्यादा बेटर तर्जुमा रहेगा इस मीनिंग को डिनोट करने के लिए तलब शैइन बिरिफ्किन या तलबुन बिरिफ्किन, किसी चीज को रिफ्क के साथ, नरमी के साथ, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ तलब करना। तब हम कह सकते हैं मसलन उर्दू में तुम आराम क्यों नहीं करते, या तुम आराम करो, तुम आराम करो, तुम आराम करो। अला तस्तरीहन या सईद, तस्तरीहन असल में ये है तस्तरीह, तस्तरीह यानी अंत तस्तरीह, मगर इसमें ये नून तौकीद खफीफा दाखिल हुआ है, यानी नून पे सुकून है, नून तौकीद खफीफा असल में था ये वरना तस्तरीह, मगर जो ही इस पे नून तौकीद खफीफा दाखिल हुआ ये बन गया मबनियुन अलल फतह, ये बन गया मबनियुन अलल फतह। अला तस्तरीहन या सईद। फिर कहते हैं अला तरहमन हादल मिस्कीन, यहाँ पे भी ये अला यही हरफ इस्तिफ्ता अर्ज के लिए, यानी किसी चीज को तलब करना रिफ्क के साथ, यानी तुम इस मिस्कीन पे रहम करो, मैं तुम्हें तलब करता हूँ मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ कि तुम इस मिस्कीन पर रहम करो। असल में ये था तरहमु, तरहमु, मगर जो ही इस पे नून तौकीद खफीफा दाखिल हुआ ये बन गया तरहमन, तरहमन यानी तरहमन अंत, अला तरहमन हादल मिस्कीन। पांचवी मिसाल में कहते हैं अत्तालिबातु यस्तमिअन अन-नसीहत, कि फीमेल स्टूडेंट्स नसीहत सुन रहे हैं या सुनेंगी। यहाँ पे जो नून है ये नून निस्वा है, और जब फेल मुजारे के साथ नून निस्वा जुड़ता है वो बनता है मबनियुन अला सुकून, वो तब बनता है मबनियुन अला सुकून। अन-निसाउ यذهبन, कि औरतें जा रही हैं या जाएंगी, यहाँ पे भी नून निस्वा है इसलिए यहाँ पे ये मबनी है अला सुकून। अला तस्तरिहन या फतयातु, अला तस्तरिहन या फतयातु, यहाँ पे भी ये नून जो है ये नून निस्वा है, और हाँ पे जो सुकून है ये इसकी बिना की अलामत है, ये मबनी है सुकून क्योंकि इसके साथ जुड़ा हुआ है नून निस्वा। यानी आप आराम करो ए नौजवान लड़कियों। अला तरहमन हादल मिस्कीन, अला तरहमन हादल मिस्कीन, देखिए यहाँ पे था तरहमन यानी तरहम अंत, यहाँ पे अला तरहमन यानी अंतुन्न, यानी अंतुन्न यहाँ पे इसमें महजूफ नहीं है, लेकिन उस अंतुन्न का रिप्रेजेंट करता है ये नून, क्योंकि ये नून निस्वा जो होता है ये फाइल होता है, ये नून निस्वा जमाअतुल इनास को रिप्रेजेंट करता है। अला तरहमन हाजल मिस्कीन, इसलिए ये मबनी है सुकून पर क्योंकि इसके साथ ये नून निस्वा जुड़ा हुआ है। البحث بالتأمل في الأفعال المضارعة في الأمثلة الأربعة الأولى، پہلی چار مثالوں میں جو فعل مضارع ہیں اس پہ تعامل کرنے کے سبب نجد ہم پائیں گے کلم منہا متصلا بنون التوکید، کہ ان میں سے سب متصل ہیں، جڑا ہوا ہے نون التوکید کے ساتھ۔ جو پہلی چار مثالیں ہم نے دیکھی جس میں پہلی دو مثالوں میں نون التوکید ثقیلہ تھا اور تیسری اور چوتھی مثال میں نون التوکید خفیفہ تھا، غیر ان هذه النون مشددة او ثقيلة في الفعلين الاوليين، مگر یہ کہ یہ جو نون ہے یعنی نون التوکید یہ پہلی دو مثالوں میں مشددہ یا آپ کہیں ثقیلہ ہے، یعنی باری نون ہے، مشدد نون ہے، اس پہ شدہ ہے پہلے دو فعلوں میں، پہلے دو فعلوں میں، وہ خفیفۃ
فی الفعلین الاخیرین، اور آخری دو فعلوں میں یعنی ان پہلی چار مثالوں کے آخری دو فعلوں میں وہ خفیف ہے یعنی وہ نون ساکن ہے. وَإِذَا تَعَمَّلْنَا هَذِهِ الْأَفْعَالَ وَاحِدًا وَاحِدًا، اگر ہم ان افعال پر غور کریں گے ایک ایک کر کے، وَجَدْنَاهَا جَمِيعًا مَفْتُوحَةَ الْأَوَاخِرِ، ہم ان سب افعال کو پائیں گے کہ ان کے اواخر جو ہے یعنی آخری حروف جو ہے وہ مفتوح ہے، یعنی ان پر جو حرکت ہے وہ الفتح ہے. وَلَوْ أَنَّنَا أَدْخَلْنَاهَا فِي تَرَاكِيبَ أُخْرَى، اگر ہم ان افعال کو کچھ اور تراکیب میں کچھ اور جملوں میں داخل کریں گے، لبقیت اواخرها مفتوحة ایضا، وہ تب بھی ان کے اواخر مفتوح رہتے یعنی ان کے آخری حرف پر جو حرکت رہتی، بنا کی حرکت وہ رہتی الفتح، یعنی بشرطے کہ اس کے ساتھ نون توکید جڑا ہو. ولم تتغیر بتغیر تراکیب، اور مختلف تراکیب کی تبدیلی سے ان افعال کے بنا میں اعراب میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی بلکہ وہ اسی فتح پر مبنی رہیں گی. وعلى هذا تكون مبنية على الفتح، اس لیے اس بنیاد پر یہ افعال مبنی ہوں گے على الفتح. ومن ذلك نعلم، اس سے ہم جانتے ہیں کہ ان المضارع کی جو مضارع ہیں، فعل مضارع یبنى على الفتح، اس کو فتح پہ مبنی بنایا جاتا ہے، ان اتصلت بنون توکید، اس شرط کے ساتھ کہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہو نون توکید، چاہے وہ ثقیلہ ہو یا خفیفہ ہو. اس میں تفصیل ہے جو ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ، قاعدے کی شرح ہے. وَإِذَا تَأَمَّلْنَا هَذِهِ الْأَفْعَالَ نَفْسَهَا، اگر ہم اب انہی افعالوں پر پھر سے غور کریں گے، فی الامثلۃ الاربعۃ الثانیہ، دوسری جو چار مثالیں ہیں ان پر، ان میں وجدنا کل منها متصلا بنون النسوہ، ہم ان میں پائیں گے کہ وہ سارے افعال جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں نون النسوہ کے ساتھ. وجدنا آخر کل منها ساکنہ، اور ہم ان سب افعال کے آخری حرف کو پائیں گے ساکن. ولو اننا ادخلناها وهي متصلة بهذه النون، اگر اب ہم ان افعال کو اس حالت میں داخل کریں گے کہ وہ نون کے ساتھ جڑے ہوئے ہو، اس حالت میں ہم ان کو داخل کریں گے فی تراکیب اخرى، کچھ اور تراکیب میں کچھ اور جملوں میں، لبقیت اواخرها ساکنہ، وہ تب بھی ان کے اواخر ساکن ہی رہیں گے. لا تتغیر بتغیر التراکیب، وہ ترکیب کی تبدیلی کے ساتھ ان میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی یعنی وہ ساکن ہی رہیں گی. وبذلك تكون مبنيا على السكون، اس لیے وہ مبنی ہوں گے سکون پر. ومن هذا نعلم ان الفعل المضارع، اس سے ہم جانتے ہیں کہ فعل مضارع جو ہوتا ہے یبنى على السکون، اس کو سکون پر مبنی بنایا جاتا ہے، متى كان متصلا بنون النسوة، جب بھی وہ نون النسوة کے ساتھ جڑا ہوا ہوگا. وليس للفعل المضارع حال، یہ لیس کا یہاں پہ اسم مؤخر ہے، للفعل یہ اس کی خبر مقدم ہے، اس لیے یہاں پر یہ مرفوع ہے کیونکہ لیسا کا جو اسم ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے. ولیس للفعل المضارع حال یبنى فيها غیر هاتین الحالتین، وليس للفعل المضارع حال یبنى فيها غیر هاتین الحالتین، یہ فعل مضارع کو اس کے علاوہ کوئی اور حالت نہیں ہوتی ہے جس حالت میں اس کو مبنی بنایا جاتا ہے سوائے ان دو حالتوں کے، سوائے ان دو حالتوں کی. اصل میں خبر ہے غیر، لل نہیں ہے، لل فعل مضارع جو ہے یہ حال کے ساتھ تعلق رکھتا ہے. غیر ہاتین الحالتین وفیما عدا ذلك یکون معربا، ان دو حالتوں کے علاوہ فعل مضارع جو ہوگا وہ مبنی ہوگا، معرب ہوگا. یعنی دو ہی حالتیں ہیں، نون النسوہ اور نون التوکید، چاہے نون التوکید خفیفہ ہو یا ثقیلہ ہو، یا اسی طرح نون النسوہ ہو. جب نون النسوہ کے ساتھ یا نون توکید کے ساتھ فعل مضارع جڑے گا تب وہ مبنی بنے گا، تب وہ مبنی بنے گا. ان دو حالتوں کے علاوہ باقی حالتوں میں فعل مضارع معرب ہوتا ہے. القاعدہ، قاعدہ نمبر 36، یبنى الفعل المضارع على الفتح ان اتصلت به نون التوکید، کہ فعل مضارع کو مبنی بنایا جائے گا فتح پہ بشرطے کہ اس کے ساتھ جڑے نون توکید، چاہے پھر وہ خفیفہ ہو یا ثقیلہ ہو، یعنی نون ساکن ہو یا نون مشدد ہو. وَيُبْنَى عَلَى السُّكُونِ، اور مبنی بنایا جائے گا فعل مضارع کو سکون پر، ان اتصلت به نون النسوہ، بشرطے کہ اس کے ساتھ جڑے نون النسوہ، اگر اس کے ساتھ نون النسوہ جڑے گا اس کو مبنی بنایا جائے گا سکون پر. وَيُعْرَبُ فِي مَا عَدَا ذَلِكَ، ان دو حالتوں کے بغیر باقی حالتوں میں فعل مضارع کو مبنی معرب رکھا جائے گا. تعلیق،
اعلم ان الفعل المضارع له حالتان، جانو کہ فعل مضارع کی دو حالتیں ہوتی ہیں، حالت بناء و حالت اعراب. ایک حالت فعل مضارع کی بنا کی ہوتی ہے اور دوسری حالت اعراب کی ہوتی ہے، یعنی فعل مضارع میں اعراب بھی داخل ہوتا ہے اور فعل مضارع میں بنا بھی داخل ہوتا ہے، فعل مضارع معرب بھی ہوتا ہے اور فعل مضارع مبنی بھی ہوتا ہے. وہ ينفرد عن الماضي والامر بذلك لانهما ملازمان للبناء. اور یہ جو فعل مضارع ہیں یہ منفرد ہیں اس مسئلے میں ماضی اور امر سے، یعنی ان سے الگ ہیں اس مسئلے میں، لانهما ملازمان للبناء، کیونکہ ماضی اور امر جو ہے وہ لازم پکڑتے ہیں بنا کو، یعنی ماضی اور امر میں اعراب داخل کبھی بھی نہیں بلکہ وہ ہمیشہ مبنی ہوتے ہیں. الحالت الاولى، اب جو پہلی حالت ہے حالت اعراب، حالت الاعراب یعنی اعراب کی حالت. يعرب الفعل المضارع اذا لم تتصل به نون النسوة، فعل مضارع کو معرب بنایا جائے گا جب اس کے ساتھ نون النسوة نہیں جڑے گا، او لم تتصل به نون التوکید، یا اس کے ساتھ نون التوکید نہیں جڑے گا مگر وہ کیسا جڑنا ہوگا، اتصالا مباشرا، ڈائریکٹ اس کے ساتھ نہیں جڑے گا. دیکھیے یہ قید مہم ہے، جیسا کہ ہم ابھی دیکھیں گے آگے کہ کبھی فعل مضارع کے ساتھ نون توکید جڑتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہ معرب ہوتا ہے. وہ کب ہوتا ہے؟ جب وہ نون توکید ڈائریکٹ اس فعل مضارع کے ساتھ نہیں جڑتا ہے بلکہ اس نون توکید اور فعل مضارع کے درمیان کوئی حرف آتا ہے جو اس نون توکید اور فعل مضارع کے درمیان جدائی کرتا ہے، جیسا کہ ہم آگے دیکھیں گے. اس لیے مباشرتاً وہ نون توکید فعل مضارع کے ساتھ نہیں جڑنا چاہیے، اس حالت میں وہ فعل معرب رہے گا. اگر مباشرتاً جڑ گیا نون توکید فعل مضارع کے ساتھ تب وہ مبنی رہے گا. وقد تقدم ما يتعلق بالاعراب في القواعد 13 to 17، 13 14 15 16 17 جو یعنی پہلی کتاب میں جو یہ قواعد تھے ان میں ہم نے فعل مضارع کے جو اعراب کے حالات ہیں وہ دیکھے تھے، یعنی ہم نے اس میں دیکھا کہ کب فعل مضارع مرفوع رہتا ہے، کب فعل مضارع منصوب رہتا ہے، کب فعل مضارع مجزوم رہتا ہے. الحالۃ الثانیہ، اب جو دوسری حالت ہے جو ہمیں اس وقت پڑھنا ہے حالت البنا، وہ ہے بنا کی حالت. فیبنى المضارع فی مسئلتين، اس لیے فعل مضارع کو دو مسئلوں میں فعل مضارع کو مبنی بنایا جاتا ہے. نمبر ایک، یبنى الفعل المضارع على الفتح ان اتصلت به نون التوکید المباشرہ، فعل مضارع کو مبنی بنایا جائے گا فتح پر جب اس کے ساتھ جڑے گا نون التوکید مگر المباشر، یعنی وہ نون توکید جو ڈائریکٹ فعل مضارع کے ساتھ بنا کسی فاصل کی جڑے، چاہے پھر وہ فعل مضارع لفظاً اس کے ساتھ جڑے یا تقدیراً. والمباشرۃ لفظاً، اب جو نون توکید مباشرہ ہے لفظاً اس کا وہ کسے کہتے ہیں؟ ہی التی لم یفصل بینہا و بین الفعل فاصل ملفوظ به، وہ ایسا نون توکید ہوتا ہے، یعنی نون توکید المباشرہ لفظ، وہ ایسا نون توکید ہوتا ہے جس کے درمیان اور فعل کے درمیان کوئی ملفوظ فاصل جدائی نہیں کرے گا. کوئی ملفوظ فاصل یعنی مراد ہے مثلا کوئی ضمیر جیسے واو الجماعہ، جیسے ہم آگے دیکھیں گے. ملفوظ بھی یعنی جو کلام میں ملفوظ ہو، جو کلام میں ملفوظ ہو، جو کلام میں ملفوظ ہو یعنی جو کلام میں موجود ہو اور پڑھا جاتا ہو یا لکھا جاتا ہو. وہ تقدیر، یا اس کے ساتھ فعل مضارع نون توکید مباشرہ جڑے مگر تقدیر لفظ نہیں تقدیر. اور وہ کون سا نون توکید ہوتا ہے؟ ای لم یفصل بین النون و بین الفعل فاصل مقدر، یعنی اس نون توکید اور فعل کے درمیان یعنی فعل مضارع کے درمیان کوئی مقدر فاصل جدائی نہیں کرے گا. یعنی نون توکید اور فعل مضارع، نون توکید اور فعل مضارع اس کے درمیان اور مضارع کے درمیان کبھی کوئی ملفوظ فاصل ہو سکتا ہے یعنی جدائی کرنے والا ہو سکتا ہے، یا کبھی کوئی مقدر فاصل ہو سکتا ہے یعنی کوئی ایسا لفظ ہو، کوئی ایسا حرف ہو سکتا ہے جو کلام میں محذوف ہو لیکن وہ مقدر ہو، یعنی اگر محذوف ہونے کے باوجود بھی اس کا خیال رکھا جاتا ہو، جیسے ابھی ہم تفصیل میں بیان کریں گے. اب اس کا ضابط کیا ہے کہ کب فعل مضارع کا جو نون توکید ہوگا وہ مباشرۃ لفظاً ہوگا یا مباشرہ تقدیراً ہوگا. اس کا ضابط یہ ہے کہ یعنی اس کا قاعدہ یہ ہے کہ انه اذا كان الفعل المضارع قبل دخول النون مرفوعا، کہ جب فعل مضارع نون کے داخل ہونے سے پہلے یعنی نون توکید داخل ہونے سے پہلے وہ ایسا فعل مضارع ہوگا
جو مرفوع بنتا ہوگا ضمہ کے ساتھ، جو مرفوع بنتا ہوگا ضمہ کے ساتھ. مثلا افعل، نفعل، یفعل اور تفعل. افعل، نفعل، یفعل اور تفعل، یہ چار صیغے جو ہوتے ہیں فعل مضارع کی، یہ سارے مرفوع ہوتے ہیں ضمہ کے ساتھ، یہ سارے مرفوع ہوتے ہیں ضمہ کے ساتھ. اس لیے علماء بیان کرتے ہیں کہ جب فعل مضارع اس نون توکید کے داخل ہونے سے پہلے ایسا فعل مضارع ہوگا جس کا مرفوع کا اعراب ریپرزنٹ ہوتا ہوگا ضمہ سے، فنون التوکید مباشرہ، تب نون توکید جو ہوگا وہ مباشرہ ہوگا، وہ مباشرہ یعنی وہ ڈائریکٹ ان پر داخل ہو کر ان کو مبنی بنائے گا علی الفتح. والفعل معها مبنی، اس لیے فعل ان کے ساتھ مبنی ہے، یعنی جب نون توکید جو داخل ہوگا. وَإِذَا كَانَ الْمُضَارِعُ قَبْلَ دُخُولِ النُّونِ مَرْفُوعًا بِثُبُوتِ النُّونِ، مگر اب اگر وہ ایسا فعل مضارع ہوگا جو مرفوع ہوگا ثبوت النون کے ساتھ، اور وہ ہے افعال الخمسہ، یعنی یفعلون، تفعلون، یفعلان، تفعلان، تفعلین، یہ پانچ جو ہیں ان کو افعال خمسہ کہا جاتا ہے، اور یہی افعال خمسہ مرفوع ہوتے ہیں ثبوت النون کے ساتھ. لاتصالہ بالف اثنین، کیونکہ یہ جڑا ہوا ہوتا ہے الف اثنین کے ساتھ، الف الاثنین کے ساتھ، جو ہم اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، یعنی ایسا الف جو ڈوئل فاعل کو ریپرزنٹ کرتا ہے. او واو جمع، او واو جمع، یا وہ جڑا ہوا ہوتا ہے واو جمع کے ساتھ، او یا المخاطب، یا وہ جڑا ہوا ہوتا ہے یا مخاطبہ کے ساتھ. دیکھیے یہ تین، واو الجمع، الف الاثنین اور یا مخاطبہ، جب یہ تین فعل مضارع کے ساتھ جڑتے ہیں تب وہ مرفوع ہوتا ہے ثبوت النون کے ساتھ. جب ایسا فعل مضارع ہوگا جو مرفوع ہوگا ثبوت النون کے ساتھ، فنون التوکید غیر مباشرہ، تب نون التوکید جو ہوگا وہ مباشر نہیں ہوگا بلکہ وہ غیر مباشر ہوگا، یعنی وہ ڈائریکٹ اپنے فعل مضارع پہ داخل نہیں ہوتا بلکہ ان کے درمیان یہ ضمائر فاصل جدائی کرتے ہیں. والفعل معها معرب، اس لیے ان کے ساتھ فعل جو ہوتا ہے وہ معرب ہوتا ہے. تو مثلا اب یہ مثال سے سمجھائے گا، اب یہ مثال سے سمجھ آئے گا. الفعل اسمع، دیکھیے افعل، اسی طرح آپ کوئی بھی لے لیں، افعل، اسمع یا نسمع یا یسمع یا تسمع. اس لیے اسمع مرفوع بضمہ، یہ مرفوع ہے ضمہ کے ساتھ. اور ابھی ہم نے دیکھا کہ جب فعل مضارع ایسا ہوگا جو مرفوع ہوگا ضمہ کے ساتھ، جب اس پہ نون توکید داخل ہوتا ہے وہ مباشر ہوتا ہے، وہ غیر مباشر نہیں ہوتا ہے. یہ مرفوع ہے ضمہ کے ساتھ. فَإِذَا دَخَلَتْ عَلَيْهِ نون التوکید، جب اس پہ نون توکید داخل ہوگا، نحو جیسے کہ واللہ لَأَسْمَعَنَّ النَّصِيحَةَ، اللہ کی قسم میں ضرور نصیحت کو سنوں گا. فَيَہ مباشرہ، اس میں جو نون توکید ہے یہ مباشر. دیکھیے لَأَسْمَعَ، اس پہ ڈائریکٹ نون توکید داخل ہو، عین اور نون کے درمیان کوئی فاصل نہیں ہے. لِأَنَّهُ لَا يَفْصِلُ بَيْنَهَا وَبَيْنَ الْفِعْلِ فَاصِلٌ، کیونکہ اس نون اور اس فعل کے درمیان کوئی فاصل یعنی کوئی جدائی کرنے والا لیٹر داخل نہیں ہوا ہے. لا لفظاً ولا تقدیراً، نہ ہی لفظاً نہ ہی تقدیراً، یعنی اس میں کوئی مقدر حرف نہیں ہے جو محذوف ہے. مثلا فاسمعن، اس لیے اسمعن جو اس جملے میں ہے فعل مضارع مبنی علی الفتح، یہ فعل مضارع ہے مبنی ہے علی الفتح. کیوں ہے مبنی علی الفتح؟ حالانکہ یہ پہلے تھا اسمع، معرب تھا، لاتصالہ بنون التوکید، کیونکہ اس کے ساتھ اب جڑ گیا نون توکید، اب اس کے ساتھ جڑ گیا نون توکید. یہ کس کی مثال تھی؟ یہ مثال تھی اذا كان الفعل المضارع قبل دخول النون مرفوعا بضمہ فنون التوکید مباشرہ، جب نون توکید مباشرہ ہوگا فالفعل معها مبنی، فعل اس کے ساتھ مبنی ہوتا ہے علی الفتح. اب افعال خمسہ کی مثال، یعنی جب نون توکید غیر مباشر ہے. مثلا فعل ہیں تکسرانی، تکسرانی، اکثر یکسر، انت تکسر، تکسرانی. مثلا مرفوع بثبوت النون، یہ مرفوع ہے ثبوت النون کے ساتھ، لاتصالہ بالف الاثنین، کیونکہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے الف الاثنین. اذا دخلت علیہ نون التوکید، جب اس کے اوپر نون توکید داخل ہوگا، نحو جیسے کہ لا تکثران من الضحک، کثرت کے ساتھ ہنسا مت کرو، کثرت کے ساتھ ہنسا مت کرو. فہی غیر مباشرہ، اس پہ جو نون توکید داخل ہوا یہ غیر مباشر ہے. کیوں؟ لأنه فصل بینها، کیونکہ اس نون توکید کے درمیان و بین الفعل، اور فعل کے درمیان تکسر، اس کے درمیان ایک فاصل آیا ہے، ایک جدائی کرنے والا حرف آیا ہے، ایک لیٹر آیا ہے، وہ الف الاثنین. وہ لیٹر کون ہے؟ الف اثنین جو ضمیر ہے.
वहाज़ अल फासिल मलफूज़ुन बिही, और ये जो फासिल यहाँ पे ये मलफूज है, यानी ये कलाम में हम देखते हैं और पढ़ते हैं। इसलिए जब फासिल मलफूज होगा यानी कोई जुदाई करने वाला होगा, देखिए फेल था तुक से रानी, तुक से रानी। अब इसके ऊपर दाखिल हो गया नून तौकीद, फिर बन गया तुक से रानी। देखिए एक नून, ये जो नून तौकीद सकीला है यहाँ पे, ये दो नून है। पहले नून पे है सुकून, दूसरे नून पे है मसलन फतह, दूसरे नून पे है मसलन फतह। या आप रखिए कि इस पे कोई हरकत नहीं है, पहले नून पे सुकून है। अब इस फेल में तीन नून जमा हुए, अब इस फेल में तीन नून जमा हुए, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन। इसे अरब कहते हैं तवाली अल अमसाल, यानी नुहात इसके लिए इस्तेमाल करते हैं तबीर तवाली अल अमसाल, यानी अल अमसाल यानी बिमाना मिसल, अल अमसाल जमो मिसल, यानी तीन आइडेंटिकल हरूफ जमा हो गए। और ये अरब को पसंद नहीं है, अरब को ये पसंद नहीं है कि आइडेंटिकल तीन हरूफ साउंड में आ जाए। फिर वो क्या करते हैं, इस वक्त नून और रफ को इस हालत में वो साकित करते हैं। अब आप कहेंगे कि नून नून तौकीद को ही साकित क्यों नहीं किया, नून रफ को ही साकित क्यों किया? क्योंकि हम कहेंगे कि नून तौकीद को लाया गया है ताकीद करने के लिए। अगर अब हम वापस उसको हज़फ करेंगे तो फिर ये वापस बनेगा तुकसिरानी, इसको लाया गया है किसी मकसद के लिए, इसलिए इस नून और रफ को हज़फ किया गया। फिर ये बन गया तुकसिरानी, इसलिए नून जो था नून तौकीद शद्दा पर इस पे फिर कसरा दी, इस पे फिर कसरा दी, बन गया तुकसिरानी, तुकसिरानी। इसी तरह वल फ़िअलु तकूमून मसलन मरफ़ूउन बिसुबूत नून, ये मरफ़ू है सुबूत नून के साथ, लित्तिसालिही बिवाविल जमा, क्योंकि इसके साथ जुड़ा हुआ है वाव जमा। व इज़ा दखलत अलैहि नून तौकीद, जब इस पे नून तौकीद दाखिल हुआ है, नहwu जैसे कि हल तकूमुन्न बिवाजिबिकुम, क्या तुम अपने वाजिब पर कायम होंगे, यानी जो तुम पर वाजिब कोई काम है वो तुम कैरी आउट करोगे, वो तुम करोगे। देखिए असल में था ये तकूमुना, अब जब नून तौकीद दाखिल हो गई ये बन गया तकूमुन्ना, इसमें तब्दीली आ गई। तो ये गैर मुबाशिर, नून तौकीद जब तकूमुना पे दाखिल होगा ये गैर मुबाशिर नून है। क्यों? लिअन्नहु फसला बैनहा व बैन अल-फ़िअल फ़ासिलुन मुक़द्दर, क्योंकि इस नून के दरमियान और फ़िअल के दरमियान एक मुक़द्दर फ़ासिल, एक मुक़द्दर जुदाई करने वाला हर्फ आ गया, जिसने इस फ़िअल के दरमियान और नून तौकीद के दरमियान जुदाई कर दी। वो मुक़द्दर फ़ासिल कौन है? वो यही वाउल जमा है जिसको हज़फ किया गया, जिसको हज़फ किया गया, जैसा कि हम अभी देखेंगे। लिअन्न अल-अस्ल, क्योंकि असल में क्या था, देखिए असल में फ़िअल था, फ़िअल असल था त उ मू न, प्लस इसमें नून तौकीद दाखिल हो गई, नून तौकीद दाखिल हो। अभी हमने देखा, अभी बनेगा तकूमूनन, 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 फहुज़िफ़त नून रफ़, जो रफ़ का नून है, यानी जो अलामत रफ़ होती है अफ़आल खमसा में, उस नून को हज़फ किया गया। क्यों? लितवालिल अमसाल, क्योंकि तीन आइडेंटिकल हरूफ जमा हो गए, नून रफ़ व नून तौकीद, नून तौकीद और नून रफ़ वो जमा हुआ, और उस नून तौकीद में दो नून है। फसारा तकूमून, अब ये बन गया तकूमून, अब ये बन गया तकूमून, तकूमून। देखिए तकूमून, वहां पे सुकून है, और ये जो नून है इसके पहले नून पे भी सुकून है, क्योंकि जैसा कि हमको पता है, बेसिक कायदा है कि जब किसी लेटर पे शद्दा होती है उसका पहला लेटर जो होता है वो साकिन होता है, वहां पे भी सुकून है, नून पे भी सुकून है, इस वाव को हज़फ किया गया। क्यों? क्योंकि ये वीक लेटर है, वाव जो है ये वीक लेटर है, वाव वीक लेटर है,
नून को हज़फ नहीं किया गया क्योंकि उसको किसी मकसद के लिए लाया गया है। फल्तका साकिनैन, अब दो साकिन यहाँ पे जमा हो गए, वाउल जमा व नूनुल ऊला मिन नून तौकीद अल मुशद्ददा। जो नून तौकीद अल मुशद्ददा है उसमें जो पहला नून है, जैसे कि मैंने अभी एक्सप्लेन किया, इसमें भी सुकून है और वाव पे भी सुकून है, दो साकिन लेटर जमा हो गए, इसलिए वाव को हज़फ किया गया। फहुज़िफ़तिल वाउ लिअतिलालिहा, क्योंकि वो मुअत्तल है, क्योंकि वाव जो है वो मुअत्तल लेटर है। वल मुअत्तल, इसलिए मुअत्तल लेटर जो होता है औला बिल हज़्फ़, वो ज्यादा हक रखता है कि उसको हज़फ किया जाए मिन सही, सही लेटर से। वले अन्न ज़म्मत, और इस वजह से भी कि ज़म्मा जो है क़ब्लहा दलीलुन अलैहा, वो उस वाव पे दलील है कि तक़ूमून जो है, मीम पे जो ये ज़म्मा है ये दलील है कि इसके बाद वाव है जिसको हज़फ किया गया है, क्योंकि वाव के साथ जो मुनासिब हरकत होती है वो होती है ज़म्मा, इसलिए जो ज़म्मा है ये दलील है इस वाव पर, यहाँ पे वाव हज़फ है। फसारा, अब ये बन गया तक़ूमून, तक़ूमुन। देखिए जब हमने इससे वाव को हज़फ कर दिया ये बन गया तक़ूमुन, तक़ूमुन। दो चीजें हमने इसमें हज़फ की, एक तो नून रफ़ भी हज़फ किया और वाव जमा भी, नून रफ़ भी हमने यहाँ पे हज़फ किया और वाव जमा जो है वो भी हज़फ कर दिया, फिर ये बन गया तक़ूमुन। फ़हुव फ़िअलुन मुज़ारिउन मरफ़ू, ये फ़िअल मुज़ारि मरफ़ू है। व अलामत रफ़इही सुबूतुन नून, और इसकी रफ़ की जो अलामत है वो सुबूत। अब आप कहेंगे कि सुबूतुन नून जो तो है ही नहीं, उसको तो हमने हज़फ किया, मगर हम कहेंगे कि वो एराब की वजह से हज़फ नहीं हुआ, बल्कि वो एक इल्लत की वजह से हज़फ हुआ है, वो है तवालिल अमसाल। और जो किसी इल्लत की वजह से एराब के बगैर या बिना के बगैर किसी और की सबब कोई हर्फ हज़फ किया जाता है, वो मुकद्दर होता है, यानी कलाम में वो जैसे मौजूद है, मुकद्दर है, मौजूद है, मगर मुकद्दर है अगर वो हज़फ है। वल वाउल मुकद्दरा, इसी तरह वाव मुकद्दरा, देखिए हम महज़ूफ़ा भी कह सकते हैं, मगर ज्यादा बेहतर है हम कहेंगे वल वाउल मुकद्दरा, क्योंकि वो महज़ूफ़ है किसके सबब, इल्तिका उस साकिनैन के सबब, न कि एराब के सबब। जो चीज एराब के सबब हज़फ हो उसका मसला और है, लेकिन जो किसी इल्लत के सबब, मसलन इल्तिका उस साकिनैन या तवालिल अमसाल, इसके सबब जो कोई हर्फ हज़फ होता है वो कलाम में मुकद्दर होता है, यानी वो मौजूद होता है मगर उसकी तकदीर की जाती है। इसलिए हम कहेंगे कि तक़ूमुन जो है ये फ़िल मुज़ारे मरफ़ू है, और इसके रफ़ की जो अलामत है वो सुबूतुन है जिसको हज़फ किया गया है लितवालिल अमसाल, और इसकी तकदीर की जाती है। वल वाउल मुक़द्दरा, इसी तरह जो वाव मुक़द्दरा इसमें जिसको हज़फ किया गया इल्तिसाकिन के सबब, फी महल रफ़इन फ़ाइल, वो रफ़ की जगह है फ़ाइल, क्योंकि वाव जो इसमें है वो फ़ाइल है, वो ज़मीर है, मबनियुन अला सुकून फी महल रफ़इन फ़ाइल। इसी तरह व अम्मा या उल मुखातबा, पहले हमने देखा इल्फुल इस्नैन, फिर हमने देखा वाव जमाआ, अब रहता है आखिरी वो है या मुखातबा, क्योंकि अफ़ाल खमसा में यही तीन दाखिल होते हैं। व अम्मा या उल मुखातबा फनहु, उसकी मिसाल है तक़ूमीन, तो वो मरफ़ूअन बिसुबूत नून, ये सुबूत नून से मरफ़ू है, लिअन्नहु मिनल अमसिलति औ अल अफ़आल खमसा, क्योंकि ये अफ़आल खमसा में है, या आप कहें अल अमसिलतु खमसा में। इज़ा दखलत अलैहि नून तौकीद, जब इस पे नून तौकीद दाखिल होगा, नहु जैसे कि हल तक़ूमिन बिवाजिब, ये बनेगा तक़ूमिन, तक़ूमिन, पहले ये था तक़ूमीन, तक़ूमीन, देखिए तक़ूमीन प्लस नून तौकीद, फ़ये गैर मुबाशरा, ये जो नून तौकीद यहाँ पे है ये गैर मुबाशर, यानी ये डायरेक्ट तक़ूम पे दाखिल नहीं हुआ है, ये डायरेक्ट तक़ूम पे दाखिल नहीं हुआ है। लिअन्नहु फ़सल बैनहा व बैन अल फ़िअल फ़ासिल मुक़द्दर, क्योंकि इसके दरमियान और फ़िअल के दरमियान एक मुक़द्दर फ़ासिल है, वो कौन है, वो हो याउल मुख़ातबा जिसको हज़फ किया गया। लिअन्न अल अस्ल, क्योंकि असल में क्या है, तक़ूमीनन, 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 फ़हुज़िफ़त नून रफ़, रफ़ के नून को हज़फ किया गया, क्यों, लितवालिल अमसाल, लितवालिल अमसाल। फल्तका साकिनान, अब या जो है इस पे सुकून है, नून तौकीद का जो पहला नून है उस पे भी सुकून है, अब या को हज़फ करेंगे। या उल मुखातबा और वन नून उल ऊला अल मुदगमा फी नज़ीरतिहा, जो वो नून जो मुदगम है नून तौकीद सकीला में, उसका जो पहला नून है उस पे भी सुकून है, और या मुखातबा जो है उस पे भी सुकून है, ये दो साकिन लेटर मिल गए। फहुज़िफ़तिल या लितख़ल्लुसि मिन इल्तिक़ाइस साकिनैन, इल्तिक़ा उस साकिनैन से नजात लबने के लिए हमने या को हज़फ कर दिया। वली वजूद कसरतिन क़ब्लहा तदुल्लु अलैहा, क्योंकि और इसलिए भी कि तक़ूमीन,
तकूमीन, मीम पे जो कसरा है वो दलील है इस चीज पर कि इसके बाद या है, क्योंकि या के मुवाफिक जो हरकत होती है वो है कसरा। फसारा, अब ये बन गया तकूमिन। देखिए जब हमने या को भी हज़फ कर दिया, नून को भी हज़फ किया, वहां पे रह गया तकूमी प्लस नून तौकीद, बन गया तकूमिन, तकूमिन। फहुव फ़िअलुन मुज़ारिउन मरफ़ू, इसलिए ये फ़िअल मुज़ारि मरफ़ू है, मबनी नहीं है। क्यों? व अलामतु रफ़इही अन्नूनुल मुक़द्दरा, इसलिए मरफ़ू है क्योंकि इस नून तौकीद के दरमियान और फ़िअल के दरमियान एक मुक़द्दर फासिल है, वो या मुखातबा है, जिसको हमने इल्तिक़ा उस साकिन की वजह से हज़फ किया है। इसलिए व अलामतु रफ़इही अन्नूनुल मुक़द्दरा लितवालिल अमसाल, और इसकी जो रफ की अलामत है वो मुकद्दर नून है। मुकद्दर क्यों है? क्योंकि उसको हज़फ किया गया लितवालिल अमसाल, यानी 3 नून जमा हो गए, नून जो नून रफ है और नून तौकीद, जिसमें 2 नून है, नून सुकून और दूसरा नून। या उल मुखातबा अल मुकद्दरा या अल महज़ूफा, और या मुखातबा जो है जो मुकद्दर है जिसको हमने हज़फ किया है इल्तिका उस साकिनैन के सबब, वो फ़ाइल है, और वही फ़ाइल इस नून तौकीद और फ़िअल के दरमियान फासिल बनता है जो मुकद्दर है, जिसकी वजह से पहले मुज़ारे मरफू ही रहेगा, ये मबनी नहीं बनेगा। अब दूसरी और आखिरी हालत है फेल मुज़ारे की मबनी बनने की, वो है युबना अला सुकून इन इत्तसला बिही नून निस्वा, कि फेल मुज़ारे को मबनी बनाया जाएगा सुकून पर जब उसके साथ जुड़ेगा नून निस्वा। नहव, जैसे कि अल उम्महातु युहज़्ज़िबना औलादहुन्ना, कि माएँ अपनी औलादों की तरबियत करती है, उनको तहज़ीब याफ्ता बनाती है। फयुहज़्ज़िबना फ़िअलुन मुज़ारिउन मबनियुन अला सुकून, ये फ़िअल मुज़ारे है, मबनी है सुकून पर। क्यों? क्योंकि इसके साथ नून तौकीद जुड़ा हुआ, नूनुल इनास जुड़ा हुआ है। व नूनुल इनास, और ये जो नूनुल इनास है जो फेमिनाइन जमाअह पर जो फेमिनाइन मुज़क्कर, जो फेमिनाइन प्लूरल को डिनोट करता है, ज़मीर, ये ज़मीर है मुत्तसिलुन जो इसके साथ जुड़ा हुआ है, मबनियुन अलल फ़थ, और ये जो ज़मीर है नून, ये मबनी है अलल फ़थ, क्योंकि ज़माइर सारे मबनी होते हैं, और वो फ़ाइल है, और वो फ़ाइल है, क्योंकि जो नून निस्वा होता है ये फ़ाइल होता है। अच्छा, अब हमने देखा जो फ़िअल मुज़ारे हैं, फ़िअल मुज़ारे 3 ग्रुप्स में तक़सीम होता है। अल अफ़आलुल ख़म्सा, या जिसे अमसलतुल ख़म्सा भी कहा जाता है, जैसे कि हम आगे इसके मतलब अलग चैप्टर देखेंगे। वो कौन है? यफ़अलून, तफ़अलून, यफ़अलानि, तफ़अलानि और तफ़अलीन, तफ़अलीन, ये है अफ़आल ख़म्सा, और ये मरफ़ू होते हैं सुबूत नून के साथ, और मज़्ज़ूम और मंसूब होते हैं हज़्फ़ नून के साथ। दूसरा ग्रुप होता है अफ़अलु, नफ़अलु, तफ़अलु और यफ़अलु, ये सारे मरफ़ू होते हैं दम्मा के साथ, और मज़्ज़ूम होते हैं सुकून के साथ, मंसूब होते हैं फ़थ के साथ। लास्ट जो ग्रुप होता है इस फ़िअल मुज़ारे के सेगों का, वो होते हैं 2 सेगे, यफ़अल्न और तफ़अल्न, तफ़अल्न। इन 2 ग्रुप्स के मुताबिक हमने देखा कि जब नून जो जुड़ा हुआ होगा फ़िअल मुज़ारे के साथ, तब वो मुअर्रब ही रहता है, क्योंकि उस पे ये वाव और ये अलिफ और ये या दाखिल होता है, जो उस नून तौकीद और उस फ़िअल के दरमियान जुदाई करता है, इसलिए वो फ़िअल मुज़ारे अफ़आल ख़म्सा मुअर्रब ही रहता है, ये मबनी नहीं बनता है अगर इस पर नून तौकीद दाखिल होता है। अब ये जो 4 सीगे हैं, इस पर अगर नून तौकीद दाखिल होता है, ये मबनी बनता है अलल फ़थ, और इस पे जो नून तौकीद दाखिल होता है उसे कहते हैं अन्नून तौकीद अल मुबाशिरा, अन्नून तौकीद अल मुबाशिरा। ये इस पे जो नून तौकीद दाखिल होता है उसे हम कहते हैं नून तौकीद गैर मुबाशिरा। गैर मुबाशिर इसलिए क्योंकि इसके उस नून तौकीद और इस फ़िअल के दरमियान ये ज़माइर वाव अलिफ और या फासिल बनकर आते हैं। अब ये 2 सीगे रहे, इन पर अगर नून तौकीद दाखिल हुआ तो फिर क्या होगा? इन पर अगर नून तौकीद दाखिल होगा, ये फिर भी मबनी रहेगा सुकून पर, ये फिर भी मबनी रहेगा सुकून पर। मगर इसमें फिर एक और चीज़ ऐड होती है, वो हम इंशाअल्लाह कल देखेंगे,
کہ جب نون توکید یفعلنا اور تفعلنا پہ داخل ہوتا ہے، اس لیے مصنفوں نے یہاں پہ اس کا الگ کوئی قاعدہ ذکر نہیں کیا، کیونکہ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر اس کے ساتھ نون توکید جڑے گا بھی، اس کے ساتھ آلریڈی نون نسوہ جڑا ہوا ہے، یہ مبنی ہے علی الفتح، اب اگر اس کے ساتھ نون توکید جڑے گا بھی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، مگر پھر بھی ہم وہ کل دیکھیں گے کہ ان دو کے ساتھ اگر نون توکید جڑتا ہے تب اس میں کیا تبدیلی آتی ہے لفظ، نہ کہ اعراباً یا بناءً۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلى آلہ وصحبہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔